दोस्तों 7 साल की बच्ची की शादी 70 साल के बूढ़े शख्स से कर दी गई। देखिए अल्लाह ने हामिला बच्ची पर क्या करिश्मा दिखाया कि डॉक्टर ने भी कलमा पढ़ लिया। नाजरीन, आज हम आपको अपनी इस वीडियो में एक ऐसे घर की कहानी सुनाने वाले हैं जिसमें एक औरत ने अल्लाह के काम में दखल डाली और कैसे सजा पाई कि लोग उसे देखकर तौबा तौबा करने लगे। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि अल्लाह के काम में कोई इंसान दाखिल नहीं हो सकता है। अल्लाह ने जिसकी जो किस्मत लिखी हो उसके साथ वैसा ही होता है। हर मुसलमान इस बात से वाकिफ है कि हर इंसान दुआ से किस्मत तो बदल सकता है, मगर नाफरमानी करके और शैतानियां दिखाकर कभी अल्लाह के हुक्म को नहीं टाल सकता है। बल्कि इंसान जितने भी मंसूबे बना ले, होता तो वही है जो अल्लाह चाहता है। दोस्तों, आज हम आपको ऐसे ही एक नाफरमान औरत की कहानी बता रहे हैं जिसने अपने मकसद के लिए एक 7 साल की बच्ची का इस्तेमाल किया और अल्लाह ने इस 7 साल की बच्ची के हामिला होने पर ऐसा करिश्मा दिखाया कि लोग अल्लाह अल्लाह पुकार उठे। ये कहानी इंडिया के एक छोटे से इलाके की है जहां अब भी कुछ मुसलमानों के घर थे। इस इलाके में एक घर जो कि सबसे बड़ा था, वहां एक 70 साल का बूढ़ा अपनी बीवी के साथ रहता था। इस घर में 1 महीने पहले 7 साल की बच्ची एक 70 साल के बूढ़े के साथ ब्याह कर आई थी। इर्द गिर्द के लोग इस बूढ़े की शादी को देखकर दूसरी बीवी कह रहे थे। लोग हैरान हो गए थे। कुछ लोगों ने मियाँ बीवी पर लांगतान भी की और कुछ लोगों ने इस बच्ची के माँ बाप पर अफसोस का इजहार किया जो अपनी मासूम बेटी को एक बूढ़े के हवाले कर चुके थे। हालांकि बूढ़े की पहली बीवी बहुत जालिम और कमबख्त औरत थी। दरअसल इस बूढ़े की पहली शादी को 40 वर्ष गुजर चुके थे, लेकिन इनकी आज तक कोई औलाद नहीं हो पाई थी। 70 साल के बूढ़े का नाम इमामुद्दीन था। इमामुद्दीन एक कारोबारी आदमी था और उसके पास बहुत सारा पैसा था। बच्ची की शादी को 1 महीना गुजरा तो वो हामिला हो गई और उसी वक्त इमामुद्दीन की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। अपनी 7 साल की बीवी का इसने बहुत ख्याल रखा, मगर वो समझ नहीं पा रहा था कि इसकी वो बीवी हर दिन ब दिन किसी परेशानी में पड़ रही थी और इनका बच्चा शदीद परेशान होते होते बच जाता था। इमामुद्दीन की पहली बीवी ने घबराकर शौहर को बताया कि वो बच्ची बीमार है, इसलिए वो अभी बाप बनने की ख्वाहिश छोड़ दे और बच्ची को अभी मुश्किल में ना डाले। लेकिन इमामुद्दीन अपने फैसले पर अटल रहा और अपनी कम उम्र बीवी को शहर ले गया। शहर की एक डॉक्टर ने जब इस 7 साल की लड़की के बारे में सुना तो उसने बड़ी हैरत से उसे देखा तो वो दंग रह गई। बच्ची में डॉक्टर को एक ऐसी चीज नजर आई जिसका किसी को गुमान भी नहीं था। जब डॉक्टर ने इस चीज के बारे में इमामुद्दीन को बताया तो इमामुद्दीन बजाय पीछे हटने के और आगे बढ़ गया, क्योंकि इमामुद्दीन के पास बहुत सारा पैसा था। इसलिए उसने डॉक्टर को यह सारा मामला राज रखने के लिए कहा, वरना इतनी छोटी बच्ची से शादी और फिर बच्ची को हामिला करना कानूनन जुर्म है। लेकिन इमामुद्दीन ने हर जगह हर डॉक्टर को अपने पैसे की चमक दिखाई तो डॉक्टर भी खामोश हो गए, क्योंकि अब वो कुछ नहीं कर सकते थे। इसकी हालत बहुत अजीबोगरीब हो गई। उसने इमामुद्दीन को अफसोस से बताया कि उसकी कम उम्र की बीवी अपनी बीमारी की वजह से कभी बच्चे पैदा नहीं कर सकेगी, इसलिए बेहतर है कि वो ये जिद छोड़ दें। लेकिन इमामुद्दीन हार मानने को तैयार नहीं था और वो अपनी बीवी को घर ले आया और इसने आइंदा इस शहर के डॉक्टर के पास न जाने का सोच लिया था। बूढ़ा इमामुद्दीन अपनी औलाद के लिए बड़ा बेकरार हो रहा था। उसने अब यह सोच लिया था कि अब अगर उसकी बीवी की हालत बिगड़ी तो वो अपनी ख्वाहिश छोड़ देगा। लेकिन हर बार उसकी बीवी संभल जाती थी और वो फिर से अपने बच्चे के लिए उम्मीद जाहिर कर लेता था। लेकिन जब जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ता रहा, उस लड़की की हालत तो बिगड़ती चली जा रही थी। वो कई बार तो मरते मरते बची थी। उसका वजूद सूखी लकड़ी की तरह हो गया था और उसका पेट दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था। इमामुद्दीन इसे घबराकर अस्पतालों में चेक करवाने लगा, लेकिन सबने यही कहा कि इसकी बीवी बच्चा पैदा नहीं कर सकेगी। थक हार कर इसने बीवी का इलाज करवाना छोड़ दिया। जो भी डॉक्टर देखता वो खौफजदा हो जाता था और इमामुद्दीन को पुलिस और कानून से खौफजदा करने की कोशिश करता था। लेकिन इमामुद्दीन के सर पर तो औलाद का खून सवार था। हामिला बच्ची का गुजरे महीनों में इतना पेट बढ़ गया था कि इमामुद्दीन को उसका पेट फट जाने का खौफ सताने लगा। उसकी पहली बीवी हर वक्त उसे कोसने लगी और उसे शर्म दिल आने लगी और कहने लगी कि तुम्हारी जिद की वजह से इस बच्ची का ये हाल हो गया है।
امام الدین نے شرمندگی سے اپنا سر جھکا لیا، کیونکہ اس کی پہلی بیوی نے اس 7 سال کی بچے کو حاملہ ہو جانے پر بھی اسے سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ وہ بچہ پیدا کرنے کا شوق نہ پالے، یہ اس کے لیے نقصان دہ ہے، لیکن اس کا دماغ اس بات کو سننے ماننے سے انکار کر چکا تھا۔ آخرکار بچے کے حمل کو 9 مہینے پورے ہو گئے تھے اور اس سے اس کا وجود نہایت ہی بے ڈھنگا ہو گیا تھا، اور امام الدین اسے جلدی سے ہاسپٹل لے کر بھاگا تو ڈاکٹر اسے دیکھ کر دنگ رہ گئی۔ یہ وہی ڈاکٹر تھی جو اس حاملہ بچی کی حالت سے واقف تھی، وہ جسے دیکھ کر خاموش ہو گئی تھی۔ حاملہ بچی کو جلد سے جلد آپریشن کے لیے لے جایا گیا، لیکن وہاں اللہ نے ایک ایسا معجزہ دکھایا کہ ان لوگوں پر ظاہر کر دیا گیا کہ وہ ایک طاقت ہے جو ہر چیز پر حاوی ہے۔ وہ ایک ایسا معجزہ تھا جس نے سبھی ڈاکٹرز کو مسلمان بنا دیا تھا۔ امام الدین کی بیوی نہایت ہی لالچی عورت تھی، اور اس کے بارے میں جو لوگ قصے جانتے تھے وہ اس پر دیکھ کر چونک جاتے تھے۔ وہ امیر ہونے کے باوجود بھی اپنے در پر آنے والے فقیروں کو بھی ذلیل کر کے بھگا دیا کرتی تھی۔ ان کے یہاں پر جب کئی مہینے گزرنے کے بعد کوئی اولاد نہیں ہوئی، تبھی امام الدین نے اپنی بیوی سے ایک غریب بچہ گود لینے کی ضد کی تاکہ وہ اپنے بچے کو بڑھاپے کا سہارا بنا پائے، اور اسی بہانے انہیں اپنے دولت کا وارث بھی مل جائے گا۔ لیکن امام الدین کی بیوی اس معاملے میں بالکل بیکار تھی۔ وہ عورت اپنے اور شوہر کے درمیان کسی تیسرے کو برداشت نہیں کر سکتی تھی، اور سب سے بڑی وجہ اس کی لالچ تھی۔ وہ اپنے شوہر کی جائیداد کسی ایسے غیر کو دینے کے لیے تیار نہیں تھی، لیکن امام الدین کی ضد پر بیوی نے اسے دوسری شادی کا مشورہ دیا اور کہا کہ ان کی اولاد ہی ان کے بڑھاپے کا سہارا بن سکتی ہے، ورنہ پرائی اولاد ان سے پیسہ لیتے ہی انہیں چھوڑ دے گی۔ امام الدین کی بات سے وہ واقف ہو گیا تھا۔ اس کی بیوی نے اس کے لیے خود کی دھونی امام الدین کی شادی کی تیاریاں ہونے لگی۔ محلے والے حیران ہو گئے تھے کہ اس کی بیوی نے آخر کیسے دوسری لڑکی کو اپنا شوہر سونپ دیا ہے۔ لیکن جب شادی ہوئی تو محلے والوں کے ساتھ ساتھ امام الدین بھی ہکا بکا رہ گیا، کیونکہ وہ لڑکی صرف 7 سال کی تھی۔ بوڑھے امام الدین کی بیوی نے اسے حیرت کے ساتھ بتایا کہ یہ لڑکی اس کے قرض دار کی بیٹی ہے، اور اس کا باپ تم سے قرض لے کر مر گیا تھا، اور اس کی ماں کے پاس اب قرض چکانے کے لیے کوئی راستہ نہیں تھا۔ اس کی بیوی نے قرض کے بدلے ان کی بیٹی کو لے لیا تھا۔ اس کی بیوی نے ایک چھوٹی سی بچی کو لا کر یہ چال چلی تھی کہ وہ اس بہانے اپنے شوہر کو اولاد کی نعمت سے محروم کر دے گی، لیکن شادی کے پہلے ہی مہینے میں بچی حاملہ ہو گئی۔ تبھی امام الدین کی بیوی بوکھلا گئی۔ اس نے سوچا تھا کہ بچی کبھی ماں نہیں بنے گی اور وہی ان میاں بیوی کا سہارا بنی رہے گی، مگر وہ بیمار لڑکی حاملہ ہو گئی۔ اس عورت نے اپنی سوتن کو الٹی سیدھی دوائی دینی شروع کر دی تھی، جس کی وجہ سے اس کی حالت خراب رہنے لگی، اور وقت کے ساتھ اس کا پیٹ بڑھتا چلا گیا۔ مگر جب اسپتال پہنچ کر آپریشن کی تیاری کی گئی تو 7 سال کی بیمار لڑکی کے بغیر آپریشن کے 8 بچے پیدا ہوئے، جو کہ صحت مند اور ٹھیک ٹھاک تھے۔ کیونکہ اس کا یقین اللہ پر پختہ تھا، اس لیے وہ نامراد نہیں لوٹائی گئی۔ ڈاکٹر یہ دیکھ کر مسلمان ہو گئے۔ امام الدین کی بیوی کے ناکام چال ہو گئی تھی۔ اس نے اس کو مارنے کی کوشش کی تھی، لیکن اللہ جس کو زندگی دیتا ہے اس کو کوئی نہیں مار سکتا ہے۔ امام الدین کو اس لڑکی سے 8 وارث مل چکے تھے۔ ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ بچی کی اووری زیادہ انڈے نکلنے کی وجہ سے اتنے بچے اس کے پیٹ میں آ گئے تھے۔ اس نے سوچا کہ اس کے ساتھ میں اتنی بدسلوکی ہو گئی ہے تو اس نے اس بچی کو اس کے ماں باپ کے پاس چھوڑ دیا، اور اس کا خرچہ بھی اس نے اٹھایا۔ وہ عورت جس نے اپنی ضد کی وجہ سے اپنے شوہر کے اتنے سال ضائع کر دیے، قدرت نے ایک ساتھ ہی اس کے شوہر کو اتنے سارے بچوں سے نواز دیا، لیکن اس سارے معاملے میں نقصان اس چھوٹی سی بچی کا ہوا تھا۔ اولاد کی خواہش میں انسان اس قدر اندھا ہو جاتا ہے کہ وہ کچھ بھی کرنے کو تیار ہو جاتا ہے۔ انسان کو اللہ پر توکل رکھنا چاہیے، جس کے نصیب میں ہوگا وہ اسے ضرور ملے گا۔ اس کے لیے غلط بات نہیں کرنی چاہیے اور صحیح وقت کا انتظار کرنا چاہیے۔ تو دوستو، کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو؟ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو بے حد ہی پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو ایک لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کیے بغیر نہ جائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ بہت جلد، تب تک کے لیے خدا حافظ۔